बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद हफीज़ुल्लाह शाह हाशमी। आप देख रहे हैं सांवल नेटवर्क। नाज़रीन, जैसा कि कल भी मैंने गुजारिश की थी कि सियासी ख़ानदानों के सियासत के हवाले से जो सिलसिला मैंने शुरू किया है उसको जो पजीराई आप बख्श रहे हैं, मैं आपका इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। और आज जिस घराने की सियासत का तज़किरा करने जा रहा हूँ वो है ढांडला ख़ानदान। और मैं ये समझता हूँ कि बखर के सियासत के बानी भी ढांडला ख़ानदान है। ढांडला ख़ानदान के बुज़ुर्ग जो कि मोहम्मद अफ़ज़ल ख़ान ढांडला मरहूम यहाँ की सियासत के बानी थे। और वो 1951 में जब पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली बनी तो उसके मेंबर मुंतखब हुए और इस तरह उन्होंने सियासत का आगाज़ किया। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपने भतीजे ग़ुलाम हसन ख़ान ढांडला मरहूम को अपने साथ रखा और सियासत में भी अपनी ज़िंदगी में ही उन्हें ले आए। हाजी ग़ुलाम हसन ख़ान ढांडला मरहूम जो कि 1965 में म्यूनसिपल कमेटी बखर के बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब हुए और उन्होंने वहाँ से सियासत का आगाज़ किया। फिर डिस्ट्रिक्ट कमेटी और डिवीज़नल बोर्ड इसके मेंबर रहे। इसके अलावा जब बखर ज़िला बना तो सबसे पहले ज़कात उशर कमेटी के जो चेयरमैन थे वो ग़ुलाम हसन ख़ान ढांडला बने। इससे कबल 1970 और 1977 के आम इंतखाबात में वो MNA मुंतखब हुए। इसी तरह जब ज़ियाउल हक़ का मार्शल्ला लगा और उन्होंने पहली मजलिस शूरा 1979 में कायम की तो उस वक़्त मजलिस शूरा के मेंबर ग़ुलाम हसन ख़ान ढांडला को बनाया गया। इसी वजह से ढांडला ख़ानदान बखर को ज़िला बनाने का क्रेडिट भी लेते हैं। उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी में अपने बेटे मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह ख़ान ढांडला को सियासत में मुतारफ़ करवाया और सबसे पहले मेंबर ज़िला कौंसल उन्हें मुंतखब करवाया। ग़ुलाम हसन ख़ान ढांडला दो भाई थे। उनके दूसरे भाई महमूद ख़ान ढांडला जो कि साबिक़ MNA डॉक्टर अफ़ज़ल ख़ान ढांडला के वालिद मोहतरम हैं। मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह ख़ान ढांडला जो कि 4 बार मेंबर ज़िला कौंसल रहे और फिर 1988 में जमीयत उलमाए पाकिस्तान के टिकट पर MPA मुंतखब हुए। 1990 में यहाँ से निवानी और ढांडला की राहें जुदा हुई और 1990 में वो बतौर MNA इलेक्शन लड़ा और मुंतखब हुए। 1993 में उन्हें नाकामी देखनी पड़ी, जबकि 1997 में एक बार फिर मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह ख़ान ढांडला MNA मुंतखब हुए। 1991 और 1998 के बल्दियाती इंतखाबात में उस वक़्त जब ज़फ़रुल्लाह ख़ान ढांडला जो कि 4 भाई हैं, इनसे छोटे भाई सईद परवेज़ अली ख़ान ढांडला जो कि बल्दियाती इलेक्शन 91 और 98 में चेयरमैन ज़िला कौंसल रहे। 2000 में जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत बनी, उनकी फ़ौजी हुकूमत थी, तो 2001 के कौमी इलेक्शन में चूँकि ढांडला ख़ानदान का ताल्लुक़ मुस्लिम लीग से था तो वो अपोजिशन में थे और उस वक़्त आम इंतखाबात में निवानी ग्रुप ने
چودھری شجاعت حسین کو یہاں سے الیکشن لڑنے کی دعوت دی۔ چودھری شجاعت حسین جو کہ اس وقت وزیر اعظم کے امیدوار تھے، اس دوران جو ڈھانڈلہ خاندان پر ہر قسم کا دباؤ ڈالا گیا اور انہیں ہر قسم کی مراعات بھی دینے کا اعلان کیا گیا، مگر وہ ثابت قدم رہے۔ ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلہ امیدوار تھے، چونکہ بی اے کی شرط رکھی گئی تھی، اس لیے ظفر خان ڈھانڈلہ نے اپنے کزن ڈاکٹر محمد افضل خان ڈھانڈلہ کو میدان میں اتارا۔ وہ کامیاب تو نہ ہو سکے، لیکن چودھری شجاعت کے مقابلے میں نون لیگ پر الیکشن لڑنے کی وجہ سے دنیا بھر میں وہ مشہور ہوئے۔ اس کے بعد 2008 میں ایک بار پھر ڈاکٹر افضل ڈھانڈلہ کو ناکامی دیکھنی پڑی، جبکہ پھر 2013 میں انہوں نے جو الیکشن لڑا اور اس میں انہیں بھرپور انداز میں کامیابی حاصل ہوئی۔ جب وہ اسمبلی میں پہنچے تو ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلہ جو کہ سیاسی خاندان سے تعلق ضرور رکھتے تھے، مگر انہیں سیاست سے دلچسپی سے زیادہ اپنے پیشہ ڈاکٹری اور دوسرا ادب سے دلچسپی تھی، تو وہاں اسمبلی میں ان کی جو سرائکی میں شعر و شاعری تھی وہ لوگوں میں بہت مقبول ہوئی۔ ممبران اسمبلی اکثر اوقات یا ڈاکٹر صاحب سے اسمبلی میں علاج کراتے ہوئے پائے جاتے تھے یا ان سے شعر سنتے ہوئے پائے جاتے تھے۔ ایک بار پھر 2018 میں ڈاکٹر محمد افضل خان ڈھانڈلہ MNA منتخب ہوئے اور اسمبلی پہنچے۔ انہوں نے اپنی قوم، اپنے ضلع بکھر کی عوام کا حق ادا کرتے ہوئے ہر موقع پر اسمبلی میں آواز بلند کی، اپنی آواز جو کہ نثر کی صورت میں بھی تھی اور شعر و شاعری کی شکل میں بھی تھی، جس کو ضلع بکھر کی عوام نے تو پسند کیا، مگر وہاں اسمبلی میں بیٹھے جو ممبران تھے انہوں نے بھی اسے بہت سراہا اور حکومتی حلقوں میں بھی بہت سراہا گیا، اور انہوں نے اسمبلی میں وہ باتیں کیں اور پاکستان اور ضلع بکھر کے وہ مسائل پیش کیے جو اس سے قبل شاید ہی کسی ممبر نے پیش کیے ہوں۔ اب 2024 کے انتخابات میں ڈھانڈلہ خاندان عوامی خدمت محاذ کے پلیٹ فارم سے ایک بار پھر میدان عمل میں اترنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس سے قبل میں ایک بات اور آپ کے گوش گزار کرتا چلوں کہ 2008 میں جب کہ وفاق میں پیپلز پارٹی کی حکومت بنی اور پنجاب میں میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ بنے، تو اس وقت ڈھانڈلہ خاندان کو مسلم لیگ سے وفا اور محبت کی وجہ سے محمد ظفر اللہ خان ڈھانڈلہ کو 6 سال کے لیے سینیٹر منتخب کیا اور انہوں نے اپنی 6 سالہ مدت پوری کی، اور اسی طرح ڈاکٹر محمد افضل خان ڈھانڈلہ نے بھی 10 سال اپنے MNA شپ پورے کیے، اور 10 سال گزارنے کے بعد ایک بار پھر عوام کے سامنے اپنے آپ کو، اپنی کارکردگی اور اپنے جو جوش اور جذبے سے پھر عوام میں موجود ہیں۔ بہت شکریہ۔